आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं शबाना रहमान। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने कौमी तालीमी पॉलिसी 2020 में मुकामी ज़बानों में तालीम को समाजी इंसाफ के तई एक अहम कदम से ताबीर किया है। उन्होंने कहा कि तालीम में यकसानियत और कौमी निसाब फ्रेमवर्क को जल्द ही नाफिज किया जाएगा। वज़ीर-ए-आज़म ने प्रधानमंत्री स्कूल्स फॉर राइजिंग इंडिया स्कीम के तहत 6,700 से ज्यादा स्कूलों के लिए 630 करोड़ रुपए की पहली किस्त जारी की। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी कल आकाशवाणी पर मन की बात प्रोग्राम के 103वें नशरिये में अपने ख्यालात का इजहार करेंगे। भारत की G20 सदारत के तहत सिविल 20 इजलास आज जयपुर में शुरू होगा। मुल्क भर में आशूराए मुहर्रम मनाया जा रहा है। और क्रिकेट में आज शाम बारबाडोस में किंगस्टन ओवल के मुकाम पर भारत और वेस्टइंडीज के दरमियान 3 एक रोजा मैचों की सीरीज का दूसरा मैच खेला जाएगा। अब खबरें तफसील से। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा है कि तालीम में मुल्क को कामयाब बनाने और मुल्क की तकदीर बदलने की ताकत है। उन्होंने इस तरफ तवज्जो दिलाई कि तालीम ने 21वीं सदी के भारत में तब्दीली लाने में निहायत अहम किरदार अदा किया है। उन्होंने ये बात नई दिल्ली के भारत मंडपम में अखिल भारतीय शिक्षा समागम के इख्तितामी इजलास से खिताब करते हुए कही। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि नई तालीमी पॉलिसी के तहत तलबा को उनकी मकामी जबानों में तालीम दी जा रही है और ये सही मानों में इंसाफ है, क्योंकि उनकी मकामी जबानों की वजह से उनकी लियाकत और अहलियत की जांच की जा रही है। वज़ीर-ए-आज़म ने अखिल भारतीय शिक्षा समागम की अहमियत पर जोर देते हुए कहा कि तालीम के लिए मुज़ाकरात जरूरी हैं और शिक्षा समागम इस बहस मुबाहिसे को आगे बढ़ा रहा है। नई तालीमी पॉलिसी के 3 साल पूरे होने के मौके पर वज़ीर-ए-आज़म मोदी ने स्कूलों और असातिज़ा के किरदार की सताइश करते हुए कहा कि पिछले 3 साल में इन सब ने मिशन मोड में इस पॉलिसी को अमली जामा पहनाया है। वज़ीर-ए-आज़म मोदी ने 6,707 स्कूलों के लिए प्रधानमंत्री स्कूल फॉर राइजिंग इंडिया के लिए 630 करोड़ रुपए की पहली किस्त जारी की। इस मौके पर जनाब मोदी ने मुल्क के मुख्तलिफ जबानों में शाये होने वाली निसाबी किताबों का भी इफ्तिताह किया। वज़ीर तालीम धर्मेंद्र प्रधान ने इस मौके पर इजहार ख्याल करते हुए कहा कि वज़ीर-ए-आज़म मोदी की क़यादत में तालीमी निज़ाम के बारे में नई तालीमी पॉलिसी हमारे मुजाहिदीन आज़ादी के ख्वाब को शर्मिंदा ताबीर कर रही है। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने सेमिकॉन इंडिया 2023 से अलग कल दुनिया के सेमीकंडक्टर की बड़ी कंपनियों माइक्रोन टेक्नोलॉजी और फॉक्सकॉन के सरबराहान से गांधीनगर में मुलाकात की। वज़ीर-ए-आज़म के साथ मीटिंग में माइक्रोन टेक्नोलॉजी के CEO और सदर संजय मेहरोत्रा ने माइक्रोन टेक्नोलॉजी के मंसूबों पर तबादला ख्याल किया। मंसूबों का मकसद भारत में सेमीकंडक्टर तैयार करने वाले माहौलियाती निज़ाम को फरोग देना है। वज़ीर-ए-आज़म ने फॉक्सकॉन के चेयरमैन योंग लियू से भी मुलाकात की और भारत में सेमीकंडक्टर नीस चिप तैयार करने की सलाहियत को तौसी देने के फॉक्सकॉन के मंसूबों का खैर मकदम किया। सेमीकंडक्टर के इको निज़ाम को तश्कील देने के भारत की हुकूमत के अहद को दोहराते हुए वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि हुकूमत उन टेक्नोलॉजी कंपनियों को 50% माली मदद फराहम करेगी जो मुल्क में सेमीकंडक्टर तैयार करने का निज़ाम कायम करेंगी। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी कल आकाशवाणी पर अपने मन की बात प्रोग्राम में मुल्क और बैरून मुल्क के लोगों के साथ अपने ख्यालात का इजहार करेंगे। ये माहाना रेडियो प्रोग्राम का 103वां नशरिया होगा। ये प्रोग्राम आकाशवाणी और दूरदर्शन के तमाम तर नेटवर्क पर नश्र किया जाएगा। ये प्रोग्राम आकाशवाणी, DD न्यूज और इत्तलात व नशरियात की वजारत के YouTube चैनलों पर भी बराह रास्त दस्तयाब होगा। आकाशवाणी हिंदी नशरिये के फौरन बाद इसे इलाकाई जबानों में भी नश्र करेगा। राजस्थान में G20 के सरकारी सरगर्मियों से मुताल्लिक ग्रुप सिविल 20 की सरबराह मीटिंग आज शाम जयपुर में शुरू होगी। इस 3 रोजा कॉन्फ्रेंस में 700 से ज्यादा मंदूबीन की शिरकत मुतवक्के है। रूहानी पेशवा अमृतानंदमयी देवी, जिन्हें अम्मा के नाम से भी जाना जाता है, कॉन्फ्रेंस की सदारत करेंगी और वजीर दिफा राजनाथ सिंह भी इफ्तिताही तकरीब में शिरकत करेंगे। पूरी दुनिया के मंदूबीन G20 सरबराह कॉन्फ्रेंस में शिरकत के लिए जयपुर पहुंच रहे हैं।
3 روز تک منعقد کیے جانے والے 5 اجلاسوں کے دوران مختلف موضوعات پر تفصیلی مذاکرات منعقد کیے جائیں گے۔ مرکزی وزیر داخلہ امت شاہ نے تمل ناڈو کے ضلع راماناتھ پورم کے اپنے 2 روزہ دورے کے دوران سابق صدر جمہوریہ ڈاکٹر APJ عبدالکلام کی حیات و کارناموں سے متعلق ایک کتاب میموریز نیور ڈائی کا اجرا کیا۔ یہ کتاب مشترکہ طور پر ڈاکٹر APJ ناظمہ اور سائنسداں ڈاکٹر YS راجن نے تحریر کی ہے۔ اس پروگرام میں اطلاعات و نشریات کے مرکزی وزیر جناب L مروگن اور تمل ناڈو BJP صدر شری انا ملائی موجود ہوں گے۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ آج پورے ملک میں احترام اور پوری مذہبی عقیدت کے ساتھ عاشورہ محرم منایا جا رہا ہے۔ یہ دن پیغمبر اسلام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ اور ان کے ساتھیوں کی شہادت کی یاد میں منایا جاتا ہے، جنہوں نے سچائی، نیکی اور انصاف کو سربلند رکھنے کے لیے اپنی جانیں قربان کر دی تھیں۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے آج حضرت امام حسین کی شہادت کو یاد کرتے ہوئے انسانی اقدار اور انصاف کے نظریات کی خاطر ان کی جرأت اور شجاعت کو خراج عقیدت پیش کیا۔ دنیا بھر کے مسلمان کربلا کے دوران امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت کو یاد کرتے ہیں اور انہیں خراج عقیدت پیش کیا جاتا ہے۔ اس موقع پر جموں کشمیر کے لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہا نے کہا کہ امام حسین اور ان کے ساتھیوں کی انصاف، مساوات اور سچائی کی اقدار کے خاطر قربانی پوری بنی نوع انسان کے لیے رہنما اصول بنی ہوئی ہے کہ وہ سچائی کا راستہ اختیار کریں۔ انہوں نے عوام کو تلقین کی کہ ہمیں حضرت امام حسین کے لافانی نظریات پر عمل کرنا چاہیے اور عوام کی خوشحالی، فلاح، بہبود، ترقی اور امن کے لیے مل کر کام کرنا چاہیے۔ بنگلہ دیش میں بھی عاشورہ محرم مذہبی جوش و خروش اور عقیدت کے ساتھ منایا جا رہا ہے۔ 61 ہجری میں آج ہی کے دن حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ اور ان کے ارکان خاندان اور ان کے 72 پیروکاروں نے کربلا میں جام شہادت پیا تھا۔ اس موقع پر تعزیوں کے جلوس نکالے جا رہے ہیں، مجالس اور مذہبی جلسوں کا اہتمام کیا جاتا ہے جن میں کربلا کے ان شہیدوں کی جانوں کی قربانی کو یاد کیا جاتا ہے۔ مہاراشٹر میں بلڈھانا ضلع کے ملکاپور میں قومی شاہراہ نمبر 6 پر 2 پرائیویٹ گاڑیوں کے آمنے سامنے کی ٹکر میں کم سے کم 6 افراد ہلاک اور 30 دیگر زخمی ہو گئے۔ یہ حادثہ آج صبح سویرے تقریباً 3 بجے پیش آیا۔ جموں کشمیر میں سخت سیکیورٹی انتظامات کے دوران 2000 سے زیادہ عقیدت مندوں کا ایک جتھا پوتر گپھا شری امرناتھ جی کے لیے آج روانہ ہوا۔ یہ جتھا آج صبح بھگوتی نگر یاتری نواس سے کشمیر میں بالتل اور پہلگام 2 بنیادی کیمپوں کے لیے روانہ ہوا تھا۔ آکاشوانی جموں کے نامہ نگار نے بتایا ہے کہ سخت سیکیورٹی بندوبست کے تحت کل 2050 یاتری بھگوتی نگر بیس کیمپ سے روانہ ہوئے۔ بھارت کے محکمہ موسمیات IMD نے آج کہا ہے کہ وسطی بھارت میں زیادہ بارش کا سلسلہ جاری رہے گا اور آج کوکن اور گوا، وسطی مہاراشٹر کے گھاٹ علاقوں، ودربھ، چھتیس گڑھ اور گجرات کے الگ الگ علاقوں میں انتہائی شدید بارش کا امکان ہے۔ کرکٹ میں آج بارباڈوس میں کنگسٹن اوول میں دوسرے ایک روزہ بین الاقوامی میچ میں بھارت کا مقابلہ ویسٹ انڈیز سے ہوگا۔ یہ میچ بھارتی وقت کے مطابق شام 7 بجے شروع ہوگا۔ پہلے ایک روزہ بین الاقوامی میچ میں بھارت نے ویسٹ انڈیز کو 5 وکٹ سے ہرایا تھا۔ 1-0 کی سبقت کے ساتھ بھارت سیریز جیتنے کی بھرپور کوشش کرے گا۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے قومی تعلیمی پالیسی 2020 میں مقامی زبانوں میں تعلیم کو سماجی انصاف کے تئیں ایک اہم قدم سے تعبیر کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ تعلیم میں یکسانیت اور قومی نصاب فریم ورک کو جلد ہی نافذ کیا جائے گا۔ وزیر اعظم نے پردھان منتری اسکولز فار رائزنگ انڈیا اسکیم کے تحت 6700 سے زیادہ اسکولوں کے لیے 630 کروڑ روپے کی پہلی قسط جاری کی۔ وزیر اعظم نریندر مودی کل آکاشوانی پر من کی بات پروگرام کے 103ویں نشریے میں اپنے خیالات کا اظہار کریں گے۔ بھارت کی G20 صدارت کے تحت سول 20 اجلاس آج جے پور میں شروع ہوگا۔ ملک بھر میں عاشورہ محرم منایا جا رہا ہے۔ اور کرکٹ میں آج شام بارباڈوس میں کنگسٹن اوول کے مقام پر بھارت اور ویسٹ انڈیز کے درمیان 3 ایک روزہ میچوں کی سیریز کا دوسرا میچ کھیلا جائے گا۔ اسی کے ساتھ خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔